बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ बीनर सलीम। आज मैं इसलिए आपके रूबरू आई हूँ क्योंकि मैंने सोचा कि क्यों ना पंजाब के हवाले से बहुत सी मिथ्स को बस्ट किया जाए, क्यों ना बहुत सी फेक न्यूज़ के हवाले से आपसे बात की जाए। पंजाब में बहुत से प्रोजेक्ट्स पर काम हो रहा है, लेकिन पिछले कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि पंजाब के हवाले से, ख़ास तौर पर चीफ़ मिनिस्टर पंजाब मरीम नवाज़ के हवाले से, ख़ास तौर पर जब से उन्होंने जापान का दौरा किया है तब से उनको तनकीद की ज़द में लिया जा रहा है, और तनकीद भी ऐसी जिसके अंदर बहुत सी झूठी खबरें फैलाई जा रही हैं। चाहे वो इस हवाले से हों कि वो जापान में क्या कर रही थी और क्यों गई थी, पहले उसको क्रिटिसाइज़ किया गया, फिर उसके बाद जब वापस आई तो इस बात के ऊपर क्रिटिसिज्म हुई कि जी देखिए पंजाब में सैलाब था, पूरे पाकिस्तान में सैलाब था और मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं वो जापान गई हुई थी, और वो क्यों गई। जब वापस आई, जब पंजाब के पानी में उतरी, सैलाब के पानी को के हवाले से उन्होंने ना सिर्फ अपनी टीम को जो है वो ग्राउंड पर भेजा, ख़ुद ग्राउंड पे गई, तो इस बात पर तनकीद होना शुरू हो गई कि जी ये ख़ुद क्यों गई हैं, फ़ोटो सेशन कराने के लिए गई हैं, देर हो गई, अब तो पूरा पंजाब डूब गया है। तो किसी ना किसी तरीके से उनको तनकीद का निशाना बनाया गया। पंजाब में बहुत से प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, सैलाब के दौरान भी चल रहे हैं। एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि है सुथरा पंजाब, उसको लेकर के भी बहुत सी फेक न्यूज़, बहुत से इल्ज़ामात और बहुत सी तनकीद, जो कि मैं कहूँगी कि वो सिर्फ तनकीद बराए तनकीद है, वो की जा रही है मरीम नवाज़ के ऊपर। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपनी ऑडियंस के साथ, अपने सुनने वाले, अपने देखने वालों के साथ, जो कि जितना भी मेरे साथ कनेक्ट करते हैं, उनको मैं कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स दूँ और उनको मैं ये बताऊँ कि ये प्रोजेक्ट जिसका नाम सुथरा पंजाब है, ये एक्चुअली है क्या और इसका कितना फ़ायदा है या कितना नुकसान है। तो नाजरीन, कुछ दिनों से वीडियोज़ और तस्वीर वायरल हो रही हैं जिनमें देखा जा रहा है कि जिस सुथरा पंजाब की टीम्स सैलाब मुतासरीन की मदद और रेस्क्यू ऑपरेशंस में भी पेश हैं। कुछ वीडियोस ऐसी भी थी जिन्हें देखा कि लग रहा था कि जी वेस्ट मैनेजमेंट जो कंपनीज़ हैं उनका अमला गहरे पानी में उतरा हुआ है, और वो उतरा हुआ था और काम कर रहा था। कहीं नज़र आ रहा है कि ये लोग नकल मकानी में मदद दे रहे हैं, सामान तक उठा रहे हैं और रूटीन की सफाई सुथराई के जो ऑपरेशंस हैं वो भी कर रहे हैं। ये मनाजिर देख के एटलीस्ट मुझे तो बहुत अच्छा लगा, और यकीनी तौर पर अगर आप भी वो मनाजिर देखेंगे, आई एम श्योर कि आपने कहीं ना कहीं देखे होंगे, लेकिन फेक न्यूज़ इतनी ज़्यादा चलती है कि असल खबर कहीं दब जाती है, और यकीनी तौर पर उन मनाजिर को अगर कोई भी पाकिस्तानी देखेगा तो वो मनाजिर उन्हें पसंद आएंगे, और वो चाहे जितना ही बड़ा नाक़िद क्यों ना हो मरीम नवाज़ का या पंजाब हुकूमत का, वो उसकी तारीफ़ ज़रूर करेगा। उन मनाजिर ने मुझे ये मजबूर किया कि मैं कुछ उनके हक़ में बोलूँ, और हक़ में बोलने से कहीं ज़्यादा मैं आप लोगों को फैक्ट्स एंड फिगर्स दूँ, मैं आपके सामने हक़ाइक़ रखूँ और उसके बाद फैसला आप करें कि ये लोग कितनी मेहनत कर रहे हैं। और अब सैलाब जैसी नागहानी आफत आई है तो इन वर्कर्स को भी इजाफी ड्यूटीज़ पर लगाया गया है, इनका काम डबल ट्रिपल हो गया है। नाज़रीन, आपको मैं ये बताती चलूँ कि सुथरा पंजाब बुनियादी तौर पर वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहिबा का प्रोजेक्ट है, और इसका मकसद पंजाब को साफ़ सुथरा बनाना है। हर गली, हर मोहल्ले को आलमी मयार के मुताबिक सफाई सुथराई का निज़ाम देना है, और आप देखें कि हर गली, हर मोहल्ले में आपको काम होता हुआ नज़र आ रहा है। अच्छा, अब होता क्या है कि जब भी कुछ इस तरह का काम हो रहा होता है ना, तो आप ये देखते हैं कि लोग तनकीद करने के लिए तो सामने आते हैं। पिछले कुछ अरसे में पंजाब में बहुत बारिशें हुई। मैं लाहौर की बात करूँ तो लगातार पिछला पूरा हफ्ता बारिश होती रही, सियालकोट में बारिश होती रही, पूरे पंजाब में बारिश होती रही। जब तक बारिश होती रही हमें नज़र आया कि पानी बहुत था, बहुत ज़्यादा पानी था, लोगों के घरों में भी पानी गया, बहुत ज़्यादा पंजाब के जो इलाके हैं उससे इफ़ेक्ट हुए। लेकिन जैसे ही बारिश रुकी, या जब जब बारिश रुकती थी, विद इन अ फ्यू आवर्स जो पानी है वो निकाल दिया जाता था। ये काम ज़ाहिर सी बात है ऊपर से आके कोई गैबी क़ुव्वत या कोई गैबी ताकत तो करती नहीं थी ना, यही पंजाब की सरकार थी, और उसका ये प्रोजेक्ट था सुथरा पंजाब, जिसके तहत जो है ये इंश्योर किया जाता था कि जैसे ही बारिश रुकी है, जैसे ही पानी निकला है, पंजाब की गली मोहल्लों को साफ रखा जाए। प्रोग्राम का बाज़ाब्ता जो आगाज़ अगर हुआ, अगर मैं सुथरा पंजाब की बात करूं तो ये कोई 3 दिसंबर 2024 को हुआ था। पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज़ शरीफ की क़यादत में टीमें मुतहरिक हुईं, और उनका मकसद यही था कि 3 माह में सूबे की 149 तहसीलों को, कितनी 149 तहसीलों को ज़ीरो वेस्ट मॉडल पर मुंतकिल किया जाए। और दिलचस्प अमर यह है कि इतने कम अरसे में एक कामयाब तरीन प्रोजेक्ट लॉन्च करने का सेहरा यकीनी तौर पर मरीम नवाज़ साहिबा को ही जाता है। बिलाशुबा मुख्तसर वक्त में ऐसे कामयाब प्रोजेक्ट की जो मिसाल है वो हमें नहीं मिलती है। इस प्रोजेक्ट के सारे खदोखाल
عالمی طرز صفائی کے نظام سے بالکل مطابقت رکھتے تھے، اور یہ انشور کیا گیا کہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو بھی مینٹین کیا جائے، یعنی یہ پروجیکٹ بلا شبہ ایک ایسے عالمی نظام کا حصہ ہے جو پوری دنیا میں ویسٹ کو جمع کر کے طے شدہ طریقے کے مطابق ڈمپ کر رہا ہے، کیونکہ ویسٹ کو اکٹھا کرنا ایک ٹاسک ہے، اس کے بعد اکٹھا کر کے اس کو ڈمپ کرنا بھی ایک ٹاسک ہے، اس کا بھی ایک طریقہ کار ہے۔ اور پنجاب میں اس کی لانچنگ عالمی سطح پر پاکستان کی زیرو ویسٹ اور کاربن فری معاشرے کے قیام کی کاوشوں کا اعتراف ہے۔ لیکن ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ لگاتار پچھلے 3-4 روز سے ہمیں یہ دیکھنے اور سننے کو مل رہا ہے کہ علیم خان کی سوسائٹی ہے، ان کے 2 بلاکس ہیں جو کہ بری طرح سے متاثر ہوئے، گھروں میں پانی گیا، لوگ بے یار و مددگار تھے، بہت زیادتی ہوئی، اس کے اوپر بالکل آواز اٹھائی گئی، لیکن مجھے لگا کہ کچھ زیادہ ہی آواز اٹھائی گئی، اس لیے کیونکہ کہیں نہ کہیں ایک مخصوص جماعت شاید اپنا سکور سیٹل کرنا چاہتی تھی علیم خان سے، اس لیے زیادہ کیا گیا تاکہ پنجاب کے اندر جو باقی کام جو مریم نواز کر رہی ہیں، جو ستھرا پنجاب کا جو پروجیکٹ ہے اس کے تحت ہو رہا ہے، جو کلیننس ڈرائیو سٹارٹ کی گئی ہے، اس کو سابوٹاج کیا جا سکے۔ تو بحیثیت ایک اینکر، بحیثیت ایک صحافی، میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ بھی ہمارا کام ہے کہ ہم یہ فیکٹس لوگوں کے سامنے رکھیں اور فیصلہ آپ لوگ کریں، خاص طور پہ وہ لوگ جو پنجاب میں رہتے ہیں۔ آپ لوگ خود بتائیں کہ آپ کے گلی محلے میں کس حد تک گند ہے یا کس حد تک صفائی ہے، کنسیڈرنگ دیٹ کہ ایک ناگہانی آفت، ایک نیچرل کلیمٹی جو کہ سیلاب کی صورت میں وہ پاکستان کو ہٹ کیے ہوئے۔ مالی سال 2024 یا 25 کے لیے تقریباً 120 ارب روپے منظور کیے گئے تھے، اور 21,000 سے زائد جدید صفائی مشینز، ہزاروں کوڑا اٹھانے والے رکشے، جی پی ایس ٹریکنگ اور مختلف سطحوں پر کنٹرول رومز باقاعدہ نافذ ہوئے۔ ایک اہم ترین عمل جو قابل تعریف ہے وہ یہ ہے کہ اب گھر گھر سے کوڑا جمع کیا جا رہا ہے، یعنی صفائی کے عالمی نظام کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اب گھروں سے ویسٹ جو ہے وہ جمع کر کے اسے ڈمپ کیا جائے گا۔ یہ تو ایک انتہائی خوش آئند بات ہے کہ کوڑے کو جمع کرنے کے بعد اسے مناسب طریقے سے ڈمپ کیا جا رہا ہے، اور میں دیکھ رہی تھی کہ کئی شہروں میں ویسٹ مینجمنٹ کمپنیز فعال ہیں۔ مریم نواز صاحبہ کے اس پروجیکٹ سے روزگار کے مواقع بھی پیدا ہو رہے ہیں، اور 1 لاکھ کے قریب جو ورکرز ہیں ان کو روزگار بھی ملا ہے۔ اسی طرح میرے پاس جو اعداد و شمار آئے ہیں ان کے مطابق مارچ 2025 تک کوئی 1.5 ملین ٹن ویسٹ جمع کر کے اسے ٹھکانے لگایا گیا ہے، اور اس پروجیکٹ سے وزیر اعلیٰ کے گو گرین پنجاب کے مشن کو بھی تقویت مل رہی ہے۔ لاہور میں ڈمپنگ سائٹ سے کاربن کریڈٹ کے ذریعے کوئی سالانہ لگ بھگ 1 ارب روپے آمدنی کا ہدف بھی مقرر کیا گیا ہے، اور اسی طرح جو بایو گیس پلانٹ ہے اس کا قیام بھی عمل میں آیا ہے، اور اس پلانٹ سے روزانہ جو فگر میرے سامنے آیا ہے وہ کوئی 3000 ٹن کچرے کو تبدیل کر کے 50 میگا واٹ بجلی پیدا کی جائے گی۔ یہ تھے اس پروجیکٹ کے بنیادی نکات جو کہ یقینی طور پر بہت حوصلہ افزا، اور سب سے بڑی بات ہے جو سب سے اہم نقطہ ہے کہ ہم سب کو بچپن میں یہ بتایا گیا ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے۔ اگر کوئی حکومت، اگر کوئی سرکار صفائی کے اوپر اتنا فوکس کر رہی ہے، عوام کا پیسہ عوام کے اوپر ہی خرچ کر رہی ہے، ایک ہائیجین کے اوپر، ایک صفائی کے اوپر، تو اس کے اوپر تو اس کو انکریجمنٹ ملنی چاہیے، اس کی تعریف کرنی چاہیے، نہ کہ اس پروجیکٹ کو سابوٹاج کرنے کے لیے یا اس کے اوپر صرف تنقید کی جائے۔ اگین یہ فیصلہ آپ لوگوں کا ہے کہ آپ کو اس کو انکریج کرنا ہے، آپ کو اس کی تعریف کرنی ہے، کہ آپ کو یہ سوچنا ہے کہ آپ کو ایک فالس اور ایک فیک نیوز کے پیچھے جانا ہے۔ اب گلیاں چمک رہی ہیں، نالے صاف ہیں، جو پارکس ہیں وہ آباد ہیں، اور فضا میں بدبو کی جگہ آپ کو ایک تازگی محسوس ہوتی ہے۔ یہ وقار کی بحالی، یہ صرف صفائی نہیں، صحت مند ماحول اور فخر پنجاب کی کہانی ہے۔ میری نظر میں یہ تمام کامیابیاں وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کی عکاسی ہیں، اور اس سے ورکرز کا بھی اعتماد بحال ہوا ہے۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم بھی اپنے حصے کا کام کریں، اپنے ارد گرد ماحول کو صاف رکھیں، اور اسی سے ہم صاف شفاف پنجاب کے مشن کو پورا کر سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ آپ بھی قدم بڑھائیے، فیک نیوز کے پیچھے مت جائیے، بلکہ جو کام پنجاب میں ہو رہا ہے ستھرا پنجاب پروجیکٹ کے انڈر، صاف پنجاب پروجیکٹ کے اندر، اس کے اندر اپنا حصہ ڈالتے ہوئے گند ذرا تھوڑا کم پھیلائیے، اور جہاں جہاں اچھا کام ہو رہا ہے اس کو انکریج کریں، اور جہاں جہاں مزید کام کرنے کی ضرورت ہے اس کی نشاندہی کریں، تبھی پنجاب صاف ہوگا اور ستھرا ہوگا، اور تبھی پورا پاکستان جو ہے وہ ایک ستھرا اور صاف پاکستان بن کر کے ہمیں نظر آئے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے اگلی کسی ویڈیو میں ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔